बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते इस बंदे को झुक कर सलाम करते हैं जो फजर की नमाज के बाद ये कुरान की सूरत पढ़ता है। फजर के वक़्त ये सूरत पढ़ने वाला अल्लाह का दोस्त कहलाता है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आपने कभी सोचा है कि फजर की नमाज के बाद जब दुनिया सो रही होती है तो अल्लाह के अर्श के फरिश्ते किसकी तिलावत सुनने के लिए जागते हैं? क्या आप जानते हैं कि वो सूरत कौन सी है जिनकी तिलावत करने वाले को फरिश्ते सलाम करते हैं? ये वीडियो आपको बताएगी कि वो कौन सी सूरत है जो फजर के वक़्त पढ़ने वाले को अल्लाह का दोस्त बना देती है। तो नाज़रीन, फजर की नमाज जिनकी पहली रोशनी से पहले अल्लाह के करीब जाने का बेहतरीन वक़्त है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की नमाज में दिन और रात के फरिश्ते जमा होते हैं। ये वो वक़्त है जब अल्लाह की रहमतें नाज़िल होती हैं और फरिश्ते हमारे ईमान का मुशाहिदा करते हैं। तो कुरान की तिलावत ख़ास तौर पर फजर के वक़्त अल्लाह के ज़िक्र का बेहतरीन ज़रिया है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि बेशक फजर का कुरान जो है मशहूर है। जो कोई बंदा फजर के वक़्त कुरान की तिलावत करता है तो अर्श इलाही के फरिश्ते इसकी तिलावत सुनते हैं और इस पर सलाम भेजते हैं। ये वो वक़्त है जब फरिश्ते हमारे लिए इस्तग़फ़ार करते हैं और अल्लाह से हमारी मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह, अल्लाह का दोस्त कहा है। तर्जुमा, और अल्लाह ने इब्राहीम को अपना दोस्त बनाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इन ख़ुसूसियात की वजह से कि उन्होंने हमेशा एक अल्लाह की इबादत की और शिर्क से दूर रहे। उन्होंने आग में फेंके जाने के बावजूद अल्लाह पर तवक्कुल किया और अल्लाह ने आग को इनके लिए ठंडा कर दिया। उन्होंने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के हुक्म पर कुर्बान करने का इरादा किया जो अल्लाह की रज़ा के लिए इंतहाई वफादारी की इलामत है। क्या दूसरे भी अल्लाह के दोस्त हो सकते हैं? जी हाँ, जो लोग अल्लाह की इताअत करें, नेक अमाल अंजाम दे और खुलूस से दिल से अल्लाह से मोहब्बत रखे, वो भी औलिया अल्लाह के दोस्त कहलाते हैं। कुरान में फरमाया गया है, सुन लो बेशक अल्लाह के दोस्तों पर ना कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे। सूरह यूनुस में अल्लाह के दोस्त वो होते हैं जो तकवा और परहेज़गारी इख्तियार करे, दूसरों की मदद करे और अल्लाह की रज़ा के लिए काम करे, हर हाल में अल्लाह पर भरोसा रखे। आप भी नेक अमाल और इखलास के ज़रिए अल्लाह के मुकर्रब बंदों में शामिल हो सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन, ये वो फजीलत और बरक़ात वाली सूरत है कि जिसको पढ़ने से ना सिर्फ अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते इस बंदे को सलाम करते हुए बल्कि फजर की नमाज के बाद जो सूरत पढ़ता है वो अल्लाह का दोस्त कहलाता है और अल्लाह इसकी दिन भर की तमाम हाजतों को पूरा करते हैं। अल्लाह इसकी परेशानियों को दूर करते हैं। अल्लाह इसे बेशुमार रिज़्क़ देते हैं, गैब से रिज़्क़ मिलता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स की सुबह शाम ये सूरत पढ़ता है तो क़यामत के दिन इससे अफजल अमल किसी का नहीं होगा। तो नाज़रीन, फजर की नमाज के बाद जो ये सूरत पढ़ता है अर्श पर हलचल मच जाती है। अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते इस बंदे को झुक कर सलाम करते हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों की हाजत को पूरा करने के लिए फरिश्तों की दौड़े लगा देता है। इसके हर मामलात में इसकी गैबी मदद करते हैं। इसके मुंह से निकला हर लफ्ज़ अल्लाह ताला कुन लिख देता है। मोहतरम नाज़रीन कराम, एक बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, जिसको आप फजर की नमाज के बाद खून का कर्जा भी ख़त्म हो जाएगा, हाजत एक दिन में पूरी हो जाएगी। नाज़रीन, ये कोई बड़ा वजीफ़ा नहीं और ना ही कभी आपको बड़े बड़े वज़ाइफ बताती हूँ, मुख्तसर सा अमल है। आज का वजीफ़ा नहायत ही मुख्तसर सा वजीफ़ा है। फजर के बाद आपने इस अमल को
कर लेना है, इंशाअल्लाह फिर इस वजीफे का असर आप खुद देखेंगे। रिज़्क मालो दौलत के अंबार लग जाएंगे। ये ख़ास तस्वीर दौलत के लिए है, लेकिन आज ये वजीफ़ा, ये अमल सच्चे दिल के साथ आपने करना है। इस अमल को अगर फ़कीर भी करेगा तो वो भी अल्लाह पाक की अनायत और इसके फजलो करम से दौलत पर बैठकर राज करेगा, क्योंकि इस वजीफ़े में जो ताकत है, इस वजीफ़े का जो असर है वो बहुत कम लोग ही जानते हैं। वैसे तो हमने अपने चैनल पर बेशुमार वज़ाइफ बताए हुए हैं, लेकिन ये जो अमल है, ये जो वजीफ़ा है, ये आपकी सारी परेशानी को ख़त्म कर देगा। आपके ऊपर लाखों करोड़ों का कर्जा है, इंशाअल्लाह वो भी चुटकियाँ बजाते ही अदा होगा। कर्ज़ों के अदा होने के लिए ऐसे असबाब पैदा हो जाएंगे, फिर आप सब नाज़रीन खुद भी हैरान रह जाएंगे। आपके पास दौलत की कमी है, अगर किराए के घर में रहते हैं, आपको समझ नहीं आती कि किराया कैसे अदा करें, घर का खर्चा कैसे चलाएं, क्योंकि आजकल महंगाई भी तो इतनी ज़्यादा हो गई है कि एक वक्त का खाना भी मुश्किल हो चुका है। हर माह बिजली के तगड़े तगड़े बिल भी अदा करने होते हैं, हर माह बच्चों की फीसें अदा करनी होती हैं। इंसान बहुत परेशानी में है और इंसान को सुकून सिर्फ अल्लाह के ज़िक्र में ही मिलता है। ये बात बहुत ही अहम करने लगी हूँ। जब इंसान आजिज़ी के साथ अल्लाह के आगे झुक जाता है, सजदे पे सजदा करता है और फिर हर सजदे में रो रो कर गिड़गिड़ा कर खूब ढेरों दुआएं मांगता है, तो इसको भी अल्लाह ताला अता फरमा देता है। हम हर वजीफ़े में आपको बताते हैं कि अल्लाह से मांगने का आपको तरीका जब आ जाएगा तो फिर आपको किसी मज़ीद वजीफ़े की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने सिर्फ हाथ उठाने हैं और आपको मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन इससे पहले आपके कुछ अमाल होते हैं, जो छोटी छोटी गलतियां करते हैं, जिनको अगर आप सुधार लेंगे और आप अपने कारोबार में हलाल तरीके से कारोबार करें या रिज़्क कमाने में हलाल का इस्तेमाल करेंगे, जैसा कि अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारोबार किया था, आप भी इसी तरह काम करें, हलाल और पाकीज़ा रिज़्क कमाएं। अगर आप जॉब करते हैं तो इस तरीके से जॉब करें कि आप पे ऊपर कोई उंगली ना उठा सके, आप ईमानदारी से ड्यूटी दें। जिस काम की तनख्वाह लेते हैं वो काम मुकम्मल जान फिशानी से करें और अपने फ़राइज़ से कोई गफलत ना करें। हर माह रिज़्क के हलाल ही आप अपने घर में लेकर आए और कोशिश करें कि आपके पूरे घर में हराम का एक लुक़मा भी किसी के पेट में ना जाए। हलाल रिज़्क खाने से ऐसा ही हो नहीं सकता कि इंसान अपने अल्लाह पाक से मांगे और अल्लाह पाक इसकी दुआ को रद्द कर दे। कभी ऐसा नहीं हो सकता। जो वजीफ़ा है, जब ये वजीफ़ा कोई भी बंदा पढ़ता है तो इस वजीफ़े से इसके पास बेहिसाब दौलत आ जाती है। ये सूरत पढ़ने वाला अल्लाह का दोस्त लाता है। नाज़रीन, ये सारी नेमतें जो हैं, ये सारी बरकतें जो हैं हलाल रिज़्क में है और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करने में ही पोशीदा है। तो कोशिश किया करें कि कसरत से अल्लाह पाक का शुक्र अदा किया करें। इंशाअल्लाह देखना कैसे आपके बारे न्यारे हो जाते हैं। अगर आपके ऊपर कर्जा है, आपने सूद पर कर्जा लिया है, तो सबसे पहले अल्लाह पाक से माफ़ी मांगे, क्योंकि सूद हराम है और अल्लाह पाक से खुली जंग है। तो अल्लाह से जंग कौन कर सकता है? मेरे भाइयों, मेरे बहनों, जो बंदा अल्लाह से जंग करने का सोचेगा वो ही दोनों जहानों में मारा जाएगा। वो दुनिया में भी जलील और रुसवा होगा, आखिर में भी जलील और रुसवा ही रहेगा। जहन्नम के इंतहाई जो सबसे निचले वाले गड्ढे हैं, इसमें इसको फेंक दिया जाएगा। तो आपने सबसे पहले सूद के काम से तौबा करनी है, झूठ से तौबा करनी है, ग़ीबत से तौबा करनी है, चुगली से तौबा करनी है। लेकिन वाज़ा करें कि सिर्फ तौबा नहीं बल्कि इस तौबा पर कायम भी रहना है। और सबसे अहम बात, जो आपने अपने रिश्तेदारों से अगर आप क़तई ताल्लुक़ हैं किसी से भी हैं, फौरन जाकर इससे माफ़ी मांग ले, चाहे आपकी गलती है या नहीं। देखना कैसे अल्लाह पाक आपके ऊपर अपना फजलो करम करेगा, आपके ऊपर अल्लाह पाक अपना करम फरमाएगा। यहाँ रिश्तेदारों के साथ आपने अच्छा सलूक करना है, इसके साथ ताल्लुकात जोड़ने की कोशिश करो। ये ना दिखाओ कि
اس نے یہ کہہ دیا، اس نے وہ کہہ دیا، آپ عاجزی اختیار کرو، جو عاجزی اختیار کر لے گا اس کو پھل ملتا ہے۔ اور جب کبھی بلندی پر چڑھتے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے، جب بھی آپ بلندی پہ چڑھیں گے تو آپ کو جھکنا پڑے گا، آپ سیدھے کھڑے ہو کر بلندی پر نہیں چڑھ سکتے، اور جب آپ نے نیچے اترنا ہوتا ہے تو آپ کو سیدھا ہونا پڑتا ہے، تو اس وقت آپ کو ایسے سینہ تان کے نیچے اترنا پڑتا ہے، کبھی بھی آپ نیچے اتر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج کا جو وظیفہ ہے اس کی ترتیب آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں، اور میری باتوں پر آپ نے عمل بھی کرنا ہے، اس کو آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر بھی کرنا ہے، یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہوگا۔ کسی ایک بندے نے بھی اس بات پر عمل کر لیا تو اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا۔ جب فجر کی نماز ادا کر لیں، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ وہیں اسی جگہ پر بیٹھ جائیں، مردوں نے کوشش کرنی ہے کہ وہ مسجد میں جا کے جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں، عورتوں نے گھر میں نماز ادا کرنی ہے۔ اگر آپ کو ٹائم نہیں مل پاتا یا آپ نے کہیں جانا ہوتا ہے تو آپ عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، کوئی ایسی پابندی نہیں، لیکن فجر کی نماز کے وقت کرنا زیادہ بہتر رہے گا۔ محترم ناظرین، اللہ پاک کے آخری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، میں نے تمہاری امت پر دن رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں، اور میں نے یہ عہد کیا ہے کہ جو ان نمازوں کی اور ان اوقات میں پابندی کرے گا میں اس کو جنت میں داخل کر دوں گا، اور جو پابندی نہیں کرے گا اس کے لیے میرے پاس کوئی عہد نہیں۔ اللہ پاک قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، رب کو سراہتے ہو اس کی پاکی بولو، سورج چمکنے سے پہلے اور اس کے ڈوبنے سے پہلے نماز فجر ادا کر لو۔ صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو صبح کی نماز پڑھتا ہے اور وہ شام تک اللہ پاک کا ذمہ میں ہے، تم اللہ پاک کا ذمہ نہ توڑو، جو اللہ پاک کا ذمہ توڑے گا اللہ پاک اسے اوندے یعنی الٹا کر کے دوزخ میں ڈال دے گا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ پاک کے آخری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو صبح کی نماز کو گیا ایمان کے جھنڈے کے ساتھ گیا، اور جو صبح بازار کو گیا ابلیس یعنی شیطان کے جھنڈے کے ساتھ گیا۔ حضرت عمار بن ربیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، جس نے سورج کے طلوع غروب ہونے سے پہلے نماز ادا کی یعنی فجر عصر کی، وہ ہرگز جہنم میں داخل نہ ہوگا۔ حضرت ابو عبیدہ بن جی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعے کے دن پڑھی جانے والی نماز با جماعت سے افضل کوئی نماز نہیں، میرا گمان نہیں یا خیال ہے تم میں سے تو اس میں شریک ہوگا اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 40 دن فجر عشاء با جماعت پڑھی اس کو اللہ پاک 2 آزادیاں عطا فرمائے گا، ایک نار یعنی آگ سے، دوسری یعنی منافق سے۔ نماز جنت کی چابی، اللہ پاک ہمیں وقت پر 5 نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا الہی۔ فجر میں ہم کو اٹھنے کا شوق دے، سب نمازیں ہم پڑھیں اور وہ ذوق دے، جو صبح کی نماز سورج نکلنے سے پہلے پڑھ لیں یعنی با جماعت ادا کرے، ایسا بندہ اللہ پاک کے ذمے چلا جاتا ہے جو 2 نمازیں یعنی فجر اور عصر کی نماز شوق سے پڑھتا ہے، اللہ پاک اس کے لیے باقی نمازیں پڑھنا آسان کر دیتا ہے۔ جب اسے موت آئے گی اللہ پاک اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیتا ہے۔ فجر کی سنتیں دنیا کے خزانوں سے بہتر ہیں، اللہ پاک قیامت کے دن اسے اپنا دیدار نصیب کرے گا۔ معنی مبارک ہے، اے میرے صحابی، منافق بندے پر بوجھل اور سب سے بھاری نماز فجر ہے۔ فجر کی نماز کی فضیلتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے گزارش ہے کہ اگر آپ اپنی دنیا اور آخرت سنوارنا اور دونوں جہانوں میں کامیابیاں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز کو اپنے اوپر لازمی کر
دیجیے۔ اللہ پاک ہماری موت اور آخری سانس میں نماز فجر ادا کرتے ہوئے عطا کرے، آمین۔ محترم ناظرین، آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دروازہ بند کرتے وقت بسم اللہ پڑھو، چراغ گل کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو، برتن ڈھانپتے ہوئے بسم اللہ پڑھو اور مشک کا منہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو۔ کھانا پینے، ذبح کرنا، وضو کرنا، کشتی میں سوار ہونا، ہر کام کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا مستحب ہے۔ ناظرین اکرام، اس کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر صرف 11 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک بے شک ابراہیمی پڑھ لیں یا کوئی چھوٹا سا درود جیسے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا درود ابراہیمی کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ ایک مرتبہ ثواب کی نیت کے ساتھ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بابرکت میں حاضر ہو کر اپنی مفلسی اور تنگ دستی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم گھر میں داخل ہو اور گھر میں کوئی ہو تو اسے سلام کرو، اگر کوئی نہ ہو تو مجھ پر سلام کر دو اور ایک بار قل ہو اللہ پڑھو۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا، اللہ تعالیٰ نے اس سے اتنا مالا مال کر دیا کہ اس نے اپنے ہمسائے کی بھی خدمت کی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازمی کر لیا، اللہ عز و جل اس کی ہر پریشانی دور فرمائے گا اور ہر تنگی سے اسے راحت فرمائے گا اور ایسی جگہ سے رزق فرمائے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہوگا۔ کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جو تمہیں تمہارے دشمن سے نجات دے اور تمہارے رزق وسیع کرے؟ رات دن اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہو گے، دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنی تنگ دستی کا شکوہ کرنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آدمی سے فرمایا، کیا تمہیں وہ تسبیح بھول گئی ہے جو ملائکہ کی تسبیح ہے، تمام مخلوقات کی تسبیح ہے، اسی کے ذریعے سب کو رزق دیا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سی تسبیح ہے؟ آپ پہلے ٹیک لگا کر تشریف فرمائے تھے تو آپ سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے بن عمر، صبح صادق کے طلوع ہونے کے بعد سے لے کر نماز فجر کے درمیان یہ کلمات سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ 100 مرتبہ پڑھ لو تو دنیا تمہارے پاس ناک رگڑتی ہوئی آئے گی اور اللہ تعالیٰ کلمے کے بدلے جو تم کہو گے ایک فرشتہ پیدا فرمائیں گے جو قیامت تک تسبیح بیان کرتا رہے گا اور اس کا ثواب تمہیں ملے گا۔ تو ناظرین، فجر کی نماز کے بعد 100 بار یہ تسبیح لازمی پڑھے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ۔ انشاءاللہ آپ کی تمام دنیاوی پریشانیاں دور ہوں گی، اللہ آپ کی تمام حاجتوں کو پورا کرے گا، اللہ آپ کو دینی دنیاوی نعمتوں سے مالا مال کر دے گا۔ ناظرین، تسبیح کرنے کے بعد آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ یہ وہ سورت ہے جس کے پڑھنے سے عرش الہی کے بڑے بڑے فرشتے اس بندے کو جھک کر سلام کرتے ہیں اور یہ سورت پڑھنے والا اللہ کا دوست کہلاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، فجر کی نماز میں دن اور رات کے فرشتے جمع ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ وہ سورت ہے جس کی تلاوت کرنے والے کو فرشتے سلام کرتے ہیں۔ سورہ اخلاص یہ سورت جو ہے توحید کا اظہار ہے اور اللہ کی صفات کو بیان کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص ہر نماز میں سورہ اخلاص جو ہے پڑھتا، اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتا ہے۔ جب کوئی بندہ فجر کے بعد سورہ اخلاص کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ کے عرش کے فرشتے اس کی تلاوت سنتے ہیں، اس پر سلام بھیجتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص
फजर के बाद 12 दफ़ा सूरह इखलास पढ़ता है, गोया इसने 4 दफ़ा कुरान पढ़ लिया। हदीस इस बात की गवाही देती है कि फजर के बाद सूरह इखलास की तिलावत करने वाले को फरिश्ते सलाम करते हैं और इसके अमल को अल्लाह ताला के सामने पेश करते हैं। ये सूरत छोटी होने के बावजूद इसकी तिलावत का सवाब बहुत ज़्यादा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सूरह इखलास को 3 बार पढ़ा इसके लिए जन्नत में एक महल बना दिया जाता है। तो नाज़रीन, फजर की नमाज के बाद कम अज़ कम 10-12 बार सूरत को लाजमी पढ़ें। छोटी सी सूरत है लेकिन वो सूरतें जो आपकी ज़िंदगी को खुशियों से भर देगी, आपके दोनों जहान जो हैं वो सवार देगी। एक मरतबा सूरह इखलास की तिलावत समाअत फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। आखिर में दोबारा से 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने अल्लाह पाक से दुआ करनी है। जो भी मांगना है अल्लाह से मांगना है। बरकत वाला, खैरो आफियत वाला रिज़्क मांगे, सुकून वाला रिज़्क मांगे। इससे ना सिर्फ आपके घर में खुशहाली रहेगी बल्कि आपस में प्यार और मोहब्बत भी बढ़ेगा। हर बंदा दिन रात ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने के चक्कर में बहुत से रास्ते इख्तियार करता है, तो कोशिश करें कि आपने मुख्तसर रास्ता नहीं इख्तियार करना। अपने काम पे आपने मुकम्मल तवज्जो देनी है। रिज़्क़ हलाल कमाना है, मेहनत करनी है। इससे अल्लाह पाक आपके ऊपर ढेरों बरकतें और रहमतें होना शुरू हो जाएंगी। और कोई भी वजीफ़ा नमाज के बग़ैर मुकम्मल नहीं होता। आपने 5 वक्त की नमाज लाजमी अदा कर लेनी है और हस्बे तफ़रीक़ सजदा ख़ैरात भी कर देना है। अल्लाह पाक से दुआ है कि तू हम सब के सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमा, आमीन। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर। नाज़रीन, कमेंट्स बॉक्स में अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में टाइप कर दें। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। जज़ाक अल्लाह।